अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दी पंजाब प्रॉपर्टीज़ के प्लेटफॉर्म से एक बार फिर खुश आमदीद। मैं हूँ राउज़ैन। आज हम हाजिर हुए हैं आपके लिए लेकर बिस्मिल्लाह फेज़ 1 का रिव्यू। आज हम इस सोसाइटी को कवर करेंगे, इसमें देखेंगे कि क्या डेवलपमेंट हुई है। बात की जाए इसकी लोकेशन की तो मैं इस वक्त मेन जीटी रोड मनावा पे खड़ा हूँ और राइट साइड पे ये रास्ता आप देख सकते हैं शालीमार की जानिब से आ रहा है और लेफ़्ट साइड पे ये मेरे सामने जो रास्ता है ये वाघा बॉर्डर की जानिब जाता है। नाजरीन, इस वक्त हम मेन गेट से अंदर की तरफ एंटर हो रहे हैं। जैसे ही एंटर होते हैं तो हमें राइट और लेफ़्ट साइड पे एक कमर्शियल हब मिल जाता है। यहाँ पर ज़रूरियाती ज़िंदगी की तमाम सहूलियात तकरीबन मौजूद हैं। अगर इसकी सराउंडिंग की बात की जाए तो सराउंडिंग में हमें बैंक ऑफ पंजाब जो सोसाइटी के बाहर है और रोड के दोनों तरफ में हमें एक पेट्रोल पंप मिल जाता है। सामने ही एक स्कूल दी एजुकेटर और इफ्तिखार एकेडमी वगैरह भी है और नादरा की फ्रेंचाइज भी है और मेन गेट के बिल्कुल साथ फजलदीन फार्मेसी भी मौजूद है। नाजरीन, इस वक्त ये जो रोड आप देख रहे हैं जिस पे से हम गुज़र रहे हैं, ये इस सोसाइटी का मेन बुलवार्ड है जो कि 180 फीट वाइड है। आप देख सकते हैं कि ये सारी कनाल की कटिंग है। ऑलमोस्ट यहाँ पे ये एक डेवलप सोसाइटी है। ऑलमोस्ट काफ़ी घर बन चुके हैं, यहाँ पर हज़ारों की तादाद में घर हैं, लेकिन स्टिल अभी यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल हैं प्लॉट्स के लिए। इस वक्त मैं मेन बुलवार्ड पर हूँ और मेरे राइट जानिब बी ब्लॉक है, जबकि मेरे लेफ़्ट जानिब ए ब्लॉक है और सीधा ये रोड सी ब्लॉक की जानिब जाता है। ये तीनों ब्लॉक नाजरीन इस सोसाइटी के पुराने ब्लॉक्स में से शामिल हैं और जो एलडीए से अप्रूव। बात की जाए एलडीए से अप्रूवल की तो ये सोसाइटी पार्शियली अप्रूव है। ए बी सी मुकम्मल तौर पर अप्रूव ब्लॉक्स हैं। मेन बुलवार्ड पर ही हमें बिस्मिल्लाह डेवलपर्स यानी जो इस सोसाइटी के डेवलपर्स हैं उनकी तरफ से कस्टमर सर्विस सेंटर मिल जाता है। यहाँ पर ये अपने कस्टमर्स को सेल परचेज़ के दौरान फ़ाइल की ट्रांसफ़र की सहूलियात मुहैया करते हैं। इसी के साथ एक जगह पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पे काफ़ी सारे ट्रांसफार्मर्स रखे हुए थे। मालूम करने पे पता चला कि ये नए ब्लॉक्स को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए मंगवाए गए हैं। मुझे इस सोसाइटी में ग्रीनरी काफ़ी नज़र आई। जो रोड्स की ग्रीन बेल्ट से लेकर पार्क्स तक हर चीज़ मेंटेन थी। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि ये जो पार्क्स की फुटेजेस हैं, ये बिल्कुल यहाँ पर हर चीज़ मेंटेन थी। बेंच लगे हुए थे रिहायशियों के बैठने के लिए। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बच्चों के लिए झूले भी मौजूद हैं और यहाँ पर एक अच्छा इन्वायरमेंट था। इवन दोपहर के टाइम जब ये वीडियो मैं शूट कर रहा था तब भी कुछ बच्चे यहाँ पर खेल भी रहे थे। ये जो पार्क अभी आप देख रहे हैं ये ए ब्लॉक में वाक़या है। इसी तरह हर ब्लॉक में एक बड़ा पार्क मौजूद है, जिसके अलावा कुछ गलियों में भी सेपरेटली हर ब्लॉक में 4-5 गलियों के बाद छोटा छोटा ग्रीन एरिया मौजूद है। इस वक्त ये सोसाइटी तकरीबन 800 एकड़ के रकबे पर फैल चुकी है। बात की जाए यहाँ पर प्लॉट्स के रेट्स की तो एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि जब ये सोसाइटी स्टार्ट हुई थी तब यहाँ तकरीबन जो पर मरला रेट चल रहा था वो तकरीबन 1.5 लाख रुपए के आसपास था। आज यहाँ जो प्राइम लोकेशन पे प्लॉट्स अवेलेबल हैं वहाँ पर इस वक्त लगभग 20 से 22 लाख रुपए मरला डिमांड की जाती है। और जो इस वक्त इस सोसाइटी का जो एक एंड है, जो लेटेस्ट लॉन्च होने वाला ब्लॉक है बिलाल ब्लॉक, वहाँ की अगर बात की जाए तो वहाँ पर इस वक्त जो रेट्स चल रहे हैं वो तकरीबन 9 से 10 लाख रुपए या 11 लाख रुपए पर मरला डिमांड है। बिलाल ब्लॉक का एरिया इस वक्त एलडीए से अप्रूव नहीं है, लेकिन उसको भी एक्सेस इसी मेन बुलवार्ड से जाती है। बीच में कुछ ऐसे रास्ते हैं जहाँ पर अभी सही तरह वो अप्रोचेबल नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी सेल परचेज चल रही है। और इवन वो जो ट्रांसफार्मर्स आए हुए थे जो मैंने आपको स्टार्ट में दिखाए वो भी उस बिलाल ब्लॉक और दीगर जो उसके साथ ब्लॉक हैं उनके लिए आए थे। और ये एक अच्छा ऑप्शन है जो लोग अभी भी इन्वेस्टमेंट करना चाहें सोसाइटी में, क्योंकि आप देख ही चुके हैं कि यहाँ डेवलपमेंट कैसी हुई। और इस एरिया में जो और भी जो सोसाइटीज़ हैं उनके हिसाब से जो इसके कॉम्पिटिटर्स हैं उनके मुकाबले में देखा जाए तो बिस्मिल्लाह ने काफ़ी अच्छे तरीके से डिलीवर किया है। तो हर प्रोजेक्ट में कुछ अच्छाइयाँ कुछ बुराइयाँ तो होती हैं। यहाँ पर भी कुछ हैं जो हम लेटर ऑन आपके साथ इसी वीडियो में डिस्कस भी करेंगे। एक प्लस पॉइंट है जो यहाँ रह रहे थे रिहायशी, वहाँ जब उनसे मेरी बातचीत हुई इसी हवाले से तो कुछ उन्होंने इसके मुझे प्लस पॉइंट्स भी गिनवाए, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी थे। वो सब हम आपसे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह।
اس سوسائٹی کی ایک اچھی بات یہ بھی ہے، یہ اپنے رہائشیوں کو پینے کا صاف پانی مہیا کرتے ہیں۔ فلٹریشن پلانٹ ہر بلاک میں تقریباً موجود تھا۔ یہ گرین ایریا جو اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ بھی چائلڈ پلے ایریا ہے، اور یہ بھی پراپر مینٹینڈ ہے۔ اور یہ میں جو آپ کو سٹارٹ میں بتا رہا تھا کہ یہ کوئی پراپر پارک تو نہیں ہے، لیکن یہ ہر بلاک میں اندر گلیوں میں تقریباً ایک آپ یوں سمجھ لیں سینٹر پوائنٹ کے طور پہ دیا گیا ہے جہاں بچے کھیل سکتے ہیں۔ اچھی باتوں میں سے ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پر ہمیں 2 اسکول مل جاتے ہیں، ایک تو ایلائٹ اسکول ہے اور دوسرا لاہور پبلک اسکول LPS، اور یہ دونوں سوسائٹی کے اندر ہی واقع ہیں۔ اب ہم آپ کو یہاں پر ایک اسٹریٹ ویو کروا دیتے ہیں سوسائٹی کا، تاکہ ہمارے ناظرین کو آئیڈیا ہو سکے کہ یہ سوسائٹی گلیوں کی حد تک مینجمنٹ نے کس حد تک مینج کی ہوئی ہے، کیونکہ صفائی، سیکیورٹی اور بنیادی ضروریات اور سہولیات کا موجود ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، جو کہ تقریباً کسی بھی سوسائٹی میں ہر پلاٹ خریدنے والے کلائنٹ کے ذہن میں یہ سوالات ہوتے ہیں۔ تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم کیمرے کی مدد سے آپ کو پہلے ہی آن گراؤنڈ ریئلٹی سے آگاہ کر دیں، تاکہ آپ کو ڈیسیجن لینے میں اور بھی آسانی ہو سکے۔ اور اگر آپ اسی دوران ہماری خدمات لینا چاہیں، اسی سلسلے میں یہاں پر کوئی چیز آپ کو خریدنی ہو، کوئی ویریفیکیشن کروانی ہو کسی بھی قسم کی، تو ہم آپ کی مدد کر سکیں۔ آپ سوسائٹی کا اسٹریٹ ٹور کر لیں، ساتھ ساتھ میں آپ کو یہاں پر جو گھروں کے ریٹس ہیں وہ بتا دوں، کیونکہ میری نظر میں یہ آیا کہ یہاں پر پلاٹس کے ساتھ ساتھ گھروں کی بھی ایک تعداد موجود ہے جو سیل کے لیے اویلیبل ہیں، کیونکہ بلڈرز تو ہر سوسائٹی میں موجود ہوتے ہیں جو یہاں پر گھر بنا کر سیل پرچیز کرتے رہتے ہیں۔ تو بات کر لی جائے یہاں پر 3 مرلہ جو کہ سب سے چھوٹا سائز ہے 3 مرلے کے گھر کی، تو یہاں پر 3 مرلے کا لیویبل ڈبل سٹوری جو نیا گھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ آپ کو تقریباً 1 کروڑ سے لے کے 1.25 کروڑ کی بریکٹ میں مل جاتا ہے۔ اگر پرانا گھر ہو تو وہ 1 کروڑ سے سستا بھی آپ کو مل سکتا ہے، اور اگر کوئی سنگل سٹوری ہوا تو شاید اس سے بھی کم مل جائے۔ لیکن جو اس وقت ریٹس چل رہے ہیں ان کی اگر آپ دیکھیے بات کی جائے ڈبل سٹوری پہ، تو وہ تقریباً 1.10 سے یا 1 کروڑ سے 1.25 کروڑ کی بریکٹ میں ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اس سے ایک سٹیپ آگے چلیں تو 5 مرلے کا پلاٹ ہے، تو وہاں پر جو 5 مرلے کے گھر کی پرائس جو ہمیں ملی وہ تقریباً 1.5 کروڑ سے لے کے 2 یا 2.10 تک ڈیمانڈ میں آتا ہے۔ 8 مرلے کا گھر ہمیں یہاں پر 2.5 سے 3.25 کی بریکٹ میں مل جاتا ہے، اور جبکہ بات کی جائے 10 مرلے کی تو 10 مرلے کا یہاں پر گھر ہمیں 4 سے 4.25 کروڑ کی بریکٹ میں مل جاتا ہے۔ بات کر لی جائے اب کچھ نیگیٹو پوائنٹس کی، تو مجھے جو نمبر 1 اس کا نیگیٹو پوائنٹ لگا وہ یہ کہ سوسائٹی میں پانی کی سہولت موجود نہیں ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ کہ جتنے بھی رہائشی یہاں پر رہ رہے ہیں ان سب نے اپنے اپنے گھروں کے بور کروائے ہوئے ہیں، تو پینے کا پانی تو فلٹر سے مل جاتا ہے، جو گھر کے یوز کا پانی ہے وہ بورنگ کے ذریعے ہی حاصل کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر گیس موجود نہیں ہے ابھی۔ سوئی گیس کی اگر بات کی جائے تو وہ جو بات ہمیں سننے کے لیے ملی مینجمنٹ کی طرف سے اور رہائشیوں کی طرف سے وہ یہی تھی کہ گیس یہاں آ گئی تھی ایک ٹائم پہ، لیکن بس وہ ایک بدقسمتی کہہ لیں کہ جس ٹائم سوسائٹی کو گیس مل رہی تھی اسی ٹائم گورنمنٹ کی طرف سے پالیسی وغیرہ چینج ہو گئی، جس کی وجہ سے ناظرین آپ بھی جانتے ہوں گے کہ پورے ملک میں گیس کے نئے کنیکشنز پہ پابندی لگ گئی، اور اسی وجہ سے اس سوسائٹی میں ابھی تک گیس نہیں آ سکتی۔ باقی یہاں پر جو سوسائٹی کی مینجمنٹ ہے انہوں نے اپنے پیمنٹس وغیرہ کیے ہوئے ہیں، جیسے ہی انشاءاللہ پالیسی میں چینجنگ آئے گی اور گورنمنٹ کی طرف سے کنیکشنز لگیں گے تو انشاءاللہ اس سوسائٹی کو بھی گیس مہیا ہو جائے گی۔ اور دوسری طرف یہ انویسٹرز کے لیے بھی ایک اچھی آپشن ہے کہ جب یہاں گیس اویلیبل ہوگی تو تب ڈیفینیٹلی یہ پرائزز نہیں ہوں، تو اس لیے انویسٹرز کو اور جو وہ لوگ جو مین شہر لاہور میں رہتے ہیں ان کے لیے یہ ایک مشورہ ہے کہ وہ یہاں پر اگر کوئی گھر پرچیز کر لیں یا شاپ وغیرہ تو وہ اس سے ایک رینٹل انکم لے سکتے ہیں جو ان کی منتھلی انکم میں اضافہ کر سکتی۔ مزید کسی معلومات کے لیے یا آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو دی پنجاب پراپرٹیز کے دیے گئے نمبرز پر آپ بلا جھجک رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ دی پنجاب پراپرٹیز کی طرف سے اللہ حافظ۔